नाज़रीन, ज़वार को अभी तक भी अपने भाई पर गुस्सा है और साथ नायाब पर भी। वो चाहता है कि ये दोनों मेरी आंखों के सामने ना आए और मैं इनसे कभी भी ना मिलूं। ये काम जो उन्होंने ये हरकत की है, ये नाकाबिल बर्दाश्त है और मैं कभी भी ये चीज़ें बर्दाश्त नहीं करूंगा। और इस हवाले से उसका वालिद जो है वो उसको गाल करता है और कहता है, बेटा आप इस तरह से करें, आपसे हमने सिर्फ इजाज़त लेनी है कि आप हमारे बड़े बेटे हैं और हमारे ख़ानदान के सरबराह भी हैं, और आप इस तरह से करें कि हम जुनैद को अपने घर ले जाना चाहते हैं। उसके लिए आप ही आपसे इजाज़त मांग रही है कि आप चाहती हैं तो हम उसको इधर ले आए। लेकिन ज़वार का जो जवाब होता है वो बहुत ही लर्जा देने वाला होता है और अपने बाप को कहता है कि मैंने इसे कभी भी अपने घर में नहीं आने देना। इसने जो मेरे साथ किया है वो मैं कभी भी नहीं भूलूंगा। मेरे भाई कोई और दूसरा कर लेता तो कोई बात नहीं, लेकिन मेरा सगा भाई होकर इस तरह से काम करे मुझे कभी बर्दाश्त नहीं है और कभी बर्दाश्त नहीं करूँगा। इसका घर आना भी अब ख़त्म है। तो उसका वालिद उसे कहता रहता है, लेकिन ज़वार उसी वक्त फ़ोन बंद कर देता है। उसके बाद तमाम लोग परेशान रहते हैं कि अपने बेटे को कहाँ पे ले जाएं। लेकिन उसके बाद उनको ख्याल आता है कि इसका जो है कि कोई अपार्टमेंट ले लेते हैं, वहाँ पे इसकी मेड होगी जो इसकी हिफाजत करेगी, इसकी केयर करेगी और इसका इलाज करने में भी अहम किरदार अदा करेगी। इधर से नायाब की भाभी जो है वो बहुत ज़्यादा नायाब पर घटिया इल्ज़ाम लगाने में अहम किरदार अदा कर रही थी और चाहती है कि किसी न किसी तरीके से नायाब को घर से निकाल दिया जाए, और इसके लिए वो अपने घर वाले और यानी खामद को वर्गलाती रहती है। इधर से नायाब को पता चलता है कि जुनैद बहुत ज़्यादा बीमार है, अस्पताल में दाखिल है, तो वो वहाँ पर चली जाती है और उससे मुलाकात करती है। जब वहाँ पे आपस में उनकी मुलाकात हो रही होती है तो वहाँ पे ज़वार का सामना होता है। तो वो सीन इंटरेस्टिंग इस तरह से होता है कि जब नायाब को इस बात का पता चलता है कि जो जुनैद है उसके ऑपरेशन हो रही हैं, आईसीयू में वो एडमिट है, उसको ये तमाम चीज़ें उसकी रज़िया जो उनकी नौकरानी थी वो बता रही होती है, और वो मासी रज़िया जो है वो उसे कहती है कि आप उधर जाना चाहती हैं तो चली जाएं, बाकी जो है मैं बच्चे को आपको नहीं दिखा सकती। बार बार इसरार भी नायाब करती हैं कि मेरा बच्चा मुझे चाहिए या मुझे उसकी शक्ल दिखा दें, लेकिन वो मजबूर होती है, वो उसे नहीं दिखा सकती। तो इस तरह से नायाब दुआएं मांग मांग कर जुनैद के अस्पताल में चली जाती है और अस्पताल में देखती है तो जुनैद उसी तरह से बुरी हालत में पड़ा होता है, और जुनैद से जाकर वो बातें करती है और कहती है कि भाई मैं आपके लिए दुआएं करूंगी, आप बिल्कुल ही ठीक हो जाएंगे, आपको कुछ नहीं होगा, ये तमाम कुछ जो हुआ है ये फ़र्ज़ी तौर पर हुआ है, ये ठीक हो जाएगा। तो जुनैद उससे कहता है कि भाभी जान आपको यहाँ पे नहीं आना चाहिए था, पहले भी हम पर बहुत बहुत आन है, अब और ना लग जाए। तो वो बताता है कि वो उससे पूछता है कि कैसे आप इधर आई हैं, आपको पता कैसे? तो इन नायाब उसको बताती है कि मुझे मैंने कॉल की थी रज़िया को, तो रज़िया ने मुझे बताया है कि आप अस्पताल में एडमिट हैं। तो उसी वक्त जुनैद उसे कहता रहता है कि अम्मी जान भी यहाँ पे आ सकती हैं और जुनैद जो ज़वार भाई हैं वो भी यहाँ पे आ सकते हैं। इसके लिए सबसे बेहतर यही होगा कि आप यहाँ ना आएँ और आप जल्दी से जल्दी आप मुलाकात आपने कर ली है, आप चली जाएँ। अभी वो बातें कर रहे होते हैं, उसी वक्त ज़वार एंट्री मारता है और ज़वार उसे कहता है कि तुम यहाँ पे क्यों आई हो। ज़वार जब भी उसे देखता है और उन दोनों को देखता है तो उसके ज़हन में फिर से वही सवालात उठने शुरू हो जाते हैं। इन दोनों का बहुत ही गहरा ताल्लुक़ होगा, जिस वजह से ये यहाँ पे आई है, अपने बच्चे को देखने नहीं आई लेकिन इधर आ गई है। तो इस वजह से वो पहले भी उसकी माँ ने उसे बहुत मिन्नतें समाजत करके यहाँ पे वो लाई थी, और हाँ वो नहीं आ रहा था और उसके आने के लिए उसने बहुत इसरार किया, तो वो अपने भाई को देखने के लिए आया। लेकिन आगे से उसने जो मंज़र देखा तो उसके जहन में फिर से जो पहले वाला मंज़र था वही याद दोहराने लगा, और उसके सोच यही थी कि इन दोनों के अफेयर्स अभी भी चल रही है, जिस वजह से ये आई है, और इस सब में कसूर जो है वो नायाब का है। तो वो नायाब को बहुत ज़्यादा गालियाँ देता रहता है और कहता है कि तुमने अच्छा नहीं किया, पहले तो मुझे शक था लेकिन आज यकीन हो गया है कि तुम इस तरह की गंदी हरकत में शामिल हो। वो अपनी सफाइयाँ देती रहती है लेकिन फिर भी वो नहीं मानते, तमाम लोग उसकी बात को सुनने को ही तैयार नहीं होते। जुनैद अब बेबस होता है, बेबस तो हो चुका होता है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा बीमार होता है, और वो उनको समझाता रहता है कि भाई कुछ भी नहीं है, लेकिन उसका भाई यही कहता है कि आज से आइंदा, आज तो मैंने तुम्हारी शक्ल देख ली है, कभी भी तुम्हारी और नायाब की शक्ल नहीं देखूंगा। अगर वो चाहता तो अभी भी उसको तानिया के बारे में सबूत और सच के साथ ये तमाम बातें बता सकता था, लेकिन जुनैद ने ये मौका मुनासिब नहीं समझा क्योंकि अभी ज़वार बहुत ज़्यादा गुस्से में था। वो अभी चाह रहा था कि कोई अच्छा मौका आए तो वहाँ पे इसको सबूत दूँ कि तानिया का असल चेहरा इसके सामने बेनकाब हो। तो इसके लिए अभी तक
اس نے زوار کو کچھ بھی نہیں بتایا، اور ساتھ ساتھ ابھی تک نایاب کو بھی اس تمام تر کے بارے میں زیادہ تر علم نہیں ہے۔ صرف اسے یہی علم ہے کہ اس تمام کے پیچھے ہاتھ جو ہے وہ تانیہ کا ہے۔ ہماری زندگی کو برباد کرنے میں سب سے بڑا کردار جو ہے وہ تانیہ کا ہے، اور تانیہ صرف یہی کردار اس لیے ادا کر رہی ہے، یہ مجھ سے جیلس ہے، اور جیلسی کی وجہ سے یہ مجھے گھر سے نکالنا چاہتی تھی۔ اور جنید کو کیوں پھنسایا اس کو یہ علم نہیں ہے کہ وہ زوار سے شادی کرنا چاہتی ہے یا نہیں۔ اس کے بعد زوار اور نایاب کی لڑائی بھی ہوتی رہتی ہے۔ نایاب کو زوار بہت زیادہ دھکے دیتا ہے، اور دھکے دے کر اپنی ماں کے پاس چھوڑ کر چلا جاتا ہے، اور اس کی ماں اس کو بہت زیادہ دھکے دیتی ہے، اور اس کے بعد اس کو کہتی ہے کہ اگر تم نے اور زیادہ کوشش کی تو میں تمہیں ماروں گی۔ تو اس وجہ سے وہ جب دھمکی دیتی ہے تو نایاب اس وقت خاموش ہو جاتی ہے اور چپ کر جاتی ہے، کیونکہ اس کی ساسو ماں ہوتی ہے، ساسو ماں کو کچھ بھی نہیں کہہ سکتی اور کچھ بھی نہیں کہتی، اور ساتھ ساتھ زوار کو بھی کبھی وہ کچھ نہیں کہنا چاہتی، کیونکہ وہ اس کا شوہر ہے اور چاہتی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ہمارے جو حالات ہیں وہ سیٹل ہو جائیں گے۔ جب سیٹل ہو جائیں گے تو زوار سے میں اپنے بچے کے لیے بھی کہہ سکتی ہوں، اور زوار مجھے میرا بچہ بھی دے سکتا ہے۔ تو اس طرح سے وہ یہ تمام سوچ کر زوار کو بھی کچھ نہیں کہتی، اور ساتھ ساتھ اس کی ماں کو بھی کچھ نہیں کہتی۔ لیکن زوار اب بھی صرف اور صرف یہی چاہ رہا ہوتا ہے کہ یہ دونوں پھر دوبارہ کیوں ایسے ملے ہیں۔ اگر یہ آہستہ آہستہ ملتے رہے تو میں خود بخود مر جاؤں گا، کیونکہ اس کے ذہن میں صرف وہی خاکہ کھڑا ہے جو کہ اس کے ذہن میں جو تانیہ نے بنایا تھا کہ ان دونوں کے افیئر ہیں، اور یہ افیئر کی وجہ سے یہاں سے بھاگ چکے تھے، اور یہ پکڑے بھی اس لیے گئے ہیں کیونکہ ان کے آپس میں افیئر ہیں۔ تو اس طرح سے اس کے ذہن میں یہ تمام کچھ تو بنا رہتا ہے، لیکن یہ زیادہ دیر تک قائم رہنے والا نہیں ہے، کیونکہ جب بھی جنید یہاں سے اٹھے گا تو وہ تمام کچھ زوار کو بتا دے گا، اور تانیہ بھی ابھی یہی چاہتی ہے کہ کسی طریقے سے جنید کو ابھی اٹھنے میں بہت زیادہ دیر ہو جائے، جب تک ہماری شادی ہو جائے۔ اگر ہماری شادی ہو جائے گی تو اس وقت جنید چاہتے ہوئے بھی کچھ نہیں کر سکے گا، کیونکہ جنید جب یہ تمام کچھ اسے بتائے گا اس وقت ہماری شادی ہو چکی ہوگی، اور زوار اب اپنا رشتہ خراب نہیں کرے گا، کیونکہ وہ اپنا پہلا رشتہ خراب کر چکا ہوگا۔ لیکن زوار اب اپنی اس بات پر قائم ہے کہ میں کبھی بھی اس کو طلاق نہیں دوں گا، نایاب کو طلاق اس لیے نہیں دوں گا کہ یہ تڑپی رہے گی اور جنید اور یہ آپس میں شادی نہ کر سکے۔ اب زوار کے ذہن میں یہ خاکہ بنا ہوا ہے کہ جنید نے تانیہ کو اس لیے طلاق دی ہے کہ وہ اب نایاب سے شادی کر سکے، اور نایاب کو اگر میں نے یہ طلاق نامہ دے دیا تو نایاب جنید سے شادی کر لے گی، اور دونوں آپس میں شادی کر کے یہ خوشی رہیں گے۔ لیکن انہوں نے جو کچھ حرام کھایا ہے، میرے ذہن کے مطابق اب ان کو یہ تمام کچھ نہیں کرنے دوں گا۔ میرے پاس میں جو کچھ ہے وہ ان کو ضرور ملے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ یہی چاہ رہا ہوتا ہے کہ جنید نے جو کچھ میرے ساتھ کیا ہے اور نایاب نے جو کچھ میرے ساتھ کیا ہے، اب ان کے ساتھ بھی ویسا ہی ہوگا، میں ان کے ساتھ ویسا کروں گا اور ان کو ویسے ہی تڑپاؤں گا، یہ تڑپے ہی رہیں گے جیسے میں تڑپ رہا ہوں، یہ بھی اس طرح سے تڑپیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی ملاقات جو تانیہ سے بھی ہوتی ہے، کیونکہ تانیہ ان کے گھر آ چکی ہوتی ہے، اور اس کو گھر لانے میں سب سے اہم کردار ہوتا ہے اس کی ماں نگار کا ہوتا ہے۔ نگار اس کو اپنے گھر میں واپس لاتی ہے، اور ان کی زوار اور تانیہ کی آپس میں ملاقات ہوتی رہتی ہے۔ تانیہ کوشش میں یہ ہوتی ہے کہ کسی طریقے سے زوار جو ہے وہ اپنی بیوی کو طلاق دے دے، لیکن زوار طلاق دینے کے موڈ میں نہیں ہے۔ ادھر سے جو نایاب کی بھابھی ہے اس کو فون کال آ جاتی ہے، اور اس کی ماں کرتی ہے، جو زوار کی ماں ہے وہ کال کرتی ہے کہ اپنی بچی کو سنبھال کے رکھو، یہ ابھی بھی جنید سے اپنے پرانے افیئر اور اپنے پرانے عشق کی خاطر اس سے مل رہی ہے۔ تو اس کی جب اس کا بھائی اور اس کی بھابھی یہ تمام چیزیں سنتے ہیں تو بھابھی تو ویسے ہی نشانے پر ہوتی ہے، کسی نہ کسی طریقے سے مجھے کوئی شکایت ملے اور میں اپنی شکایت جو ہے وہ اس کے بھائی کو لگاؤں۔ تو جب سے یہ کال آتی ہے تو وہ اپنے خاوند کو کہتی ہے کہ اس کو گھر سے نکال دو، یہ جو کچھ کر رہی ہے ہمارے منہ پہ کالا کی ہے، یہ پہلے بھی یہی کرتی رہی ہے، اب بھی اپنے پرانے عشق کی خاطر وہاں پہ چلی گئی ہے، اس کو سمجھاؤ ورنہ میں مر جاؤں گی۔ تو اس کا بھائی اسے سمجھاتا رہتا ہے، لیکن وہ اپنی صفائیاں دیتی رہتی ہے۔ جب نایاب کی صفائیاں قبول نہیں ہوتی تو نایاب جو ہے وہ چپ کر کے اپنی دادوں کے پاس چلی جاتی ہے۔ ادھر سے یہ تمام لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، اور نگار کو، جو نگار کا خاوند ہے، وہ کہتا ہے کہ اب نایاب کا اور اس کے ساتھ ساتھ جنید کا ادھر آنا ناممکن ہے، کیونکہ زوار نے اپنی شرط رکھ دی ہے کہ اگر
یہ دونوں میرے گھر میں آئے تو میں اپنا بچہ حیدر کو لے کر آپ تمام لوگوں کو چھوڑ کر یہاں سے چلا جاؤں گا، کیونکہ میں بہت زیادہ تنگ آ چکا ہوں۔